आर्टिकल 6 लगा, आर्टिकल 6 तो इन पे लगेगा। जब ये साइफर अभी तक खुला नहीं है, जिस दिन ये हाथ मेरे लगा ना साइफर, मैं खुद उसको छापूंगी अखबार में, लेकिन कभी अल्लाह हमें दे वो साइफर। उस साइफर में साफ ऑर्डर आया हुआ है कि खान को हटाओ, शहबाज शरीफ को लगाओ, तो तुम्हारे साथ हम माफी दे देंगे। हम उनके बाप के नौकर रहेंगे कि हमें माफिया देंगे? किस चीज की माफी? हम तो सर कटा कटा के थक गए हैं। 80-90 हजार हमारे फौजी मर गए अमेरिका की जंग में, हमारे 80-90 हजार सिविलियंस मर गए, और क्या चाहिए अमेरिका को हमसे? $1 अरब के लिए हमारी नाक जमीन पे रगड़वा दी है, और अभी कह रहे पार्टी बैन करेंगे। करके दिखाएं। इनको आईन के थ्रू जाना पड़ेगा, कोई भी पार्टी। और मैंने ये बलूचिस्तान में कहा था, अभी दोबारा कह रही हूं, ये समझते हैं कि हम कचरा, ये हमें जमीन में दबा देंगे। हम वो जर्रा हैं, वो बीज हैं, ये दबाएंगे, हम वो दरख्त बनेंगे, इनकी याद रहेगी इनको। थैंक यू सो मच, सॉरी फॉर द गुस्सा। तैयबा राजा, आयशा भुट्टा, खतीजा शाह, बथेरों हमारे हजारों वर्कर पड़े में, शहरियार अफरीदी, अली मोहम्मद खान, असद कैसर, शेर अफजल मरवत, जुनेद अकबर, आमिर डोगर। आज हमारे अमीर सुल्तान को उठा लिया, जंग से 3 दिन हो गए हमारे MNA। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो अपनी मर्जी की पार्टी ज्वाइन कर ले। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, और जवाब कौन देता है? राजा सिकंदर सुल्तान। पता नहीं वो, उनको भी बाइडन साहब ने लगाया होगा। कहते जी ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला कैसे है, तो समझ ही नहीं आ रही। बल्ला छीन लिया, हमारे कागज छीन लिए, तजवीज़ कुनिंदा, तायद कुनिंदा छीन लिया, जिंदगियां हमारी छीन ली, हमारे वर्कर छीन लिए, और क्या छीनना है? अब जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उससे बहुत लोगों ने बात की, मैं उस पर ज्यादा बात नहीं करूंगी, बट ये याद रखें बात। अभी सनम जावेद का केस हो रहा है हाई कोर्ट में कि वो बलूचिस्तान नहीं जाएगी, क्योंकि हो ही नहीं सकता, वो पाकिस्तान से नहीं आई है कि एक ही वक्त में लाहौर में भी, एक ही वक्त क्वेटा में भी, एक ही वक्त सियालकोट में भी, एक ही वक्त गुजरावाला में भी। खुदा का खौफ करें, आप औरतों के साथ ये काम करेंगे? इसके बाद ये जो माशाल्लाह उन्होंने खान साहब पे झूठा आर्टिकल 6 लगाना है, आर्टिकल 6 तो इन पे लगेगा। जब ये साइफर अभी तक खुला नहीं है, जिस दिन ये हाथ मेरे लगा ना साइफर, मैं खुद उसको छापूंगी अखबार में, लेकिन कभी अल्लाह हमें दे वो साइफर। उस साइफर में साफ ऑर्डर आया हुआ है कि खान को हटाओ, शहबाज शरीफ को लगाओ, तो तुम्हारे साथ हम माफी दे देंगे। हम उनके बाप के नौकर रहेंगे कि हमें माफिया देंगे? किस चीज की माफी? हम तो सर कटा कटा के थक गए हैं। 80-90 हजार हमारे फौजी मर गए अमेरिका की जंग में, हमारे 80-90 हजार सिविलियंस मर गए, और क्या चाहिए अमेरिका को हमसे? $1 अरब के लिए हमारी नाक जमीन पे रगड़वा दी है, और अभी कह रहे पार्टी बैन करेंगे। करके दिखाएं। इनको आईन के थ्रू जाना पड़ेगा, कोई भी पार्टी। और मैंने ये बलूचिस्तान में कहा था, अभी दोबारा कह रही हूं, ये समझते हैं कि हम कचरा, ये हमें जमीन में दबा देंगे। हम वो जर्रा हैं, वो बीज हैं, ये दबाएंगे, हम वो दरख्त बनेंगे, इनकी याद रहेगी इनको। थैंक यू सो मच, सॉरी फॉर द गुस्सा। हमारे बिस्मिल्लाह, बहुत मुख्तसर कोशिश करूँगा, 2 बड़ी अहम बातें पॉइंट्स उस पर डिस्कस करूँ, लेकिन इंतहाई मुख्तसर में। सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया रिजर्व सीट्स पे, मेरी निगाह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का बयान गुजरा। फरमाते हैं कि समझ से बारतर है कि ये नशिस्तें तहरीक इंसाफ को कैसे दे दी गई। तो मैं सोच रहा था 82 करोड़ वोट पड़ा है आज से 5 साल पहले हमारे हमसाया मुल्क में। एक वोट की शिकायत नहीं आई कि ये जाली है। फॉर्म 45-47 किस्म की किस्में तो छोड़ ही दें, 82 करोड़ वोट पड़ा और कहीं से शिकायत नहीं आई। ये मेरे लिए तो ये अकल से बालातर है कि मेरे इलेक्शन कमीशन में ये क्यों नहीं मुमकिन है। 8 फरवरी को 10 बजे तक तहरीक इंसाफ 200 के करीब नशिस्तें ले रही है। सुबह 10 बजे 100 नशिस्तें कम हो जाती हैं। मेरे लिए तो ये अकल से बालातर है। ये कैसा इलेक्शन कमीशन है? आप उधर सोचें कि पूरी दुनिया आपको देख रही है, मजाक बन रहा है पूरे मुल्क का। एज ए नेशन हम कितने बदनाम हो रहे हैं। मेरे लिए अक्ल से बालातर है कि आपके लिए आप इस बातों पे क्यों नहीं सोचते। आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं, आपकी रिस्पेक्ट है,
لیکن آپ اس کو مینٹین نہیں کرنا، میرے لیے عقل سے بڑی بالاتر بات ہے۔ 2-3 وزراء ان کی روایتی ہمیشہ رہی ہے، جو میں اصل بات کہنے جا رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ اپیل کرنی ہے یا نہیں کرنی یہ ہم پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے۔ میں اسی وقت میرے ذہن میں آ گیا 1997 والا کہ جب بھی ان کے خلاف فیصلہ ہوتا ہے تو یہ عدلیہ پہ حملہ کرتے ہیں۔ اب یہ چاہتے ہیں پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان اختلافات کریں، لڑائی جھگڑے ہی کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے اس چیز کی۔ ضرورت اس چیز کی ہے، جیسے ابھی شاندانہ صاحبہ کہہ رہی تھی کہ 100 کے قریب ہم نے رول آف لا کی کنونشن کیا۔ نا رول آف لا کیا ہے؟ امن کی بات، ایک تمام معاملات کو ایک نظام کے تحت لانے کی بات ہے کہ جس میں سب لوگ برابر ہوں۔ آپ یہ اس کے اوپر کیوں نہیں آتے؟ جب آپ کے خلاف فیصلہ جاتا ہے آپ سپریم کورٹ کی عدلیہ کی توہین کرنے لگتے ہیں، اس سے بڑھ کے حملہ کرنا شروع کرتے ہیں، اور آج آپ نے یہ کوشش کی ہے کہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان باقاعدہ تصادم کرا دیا جائے۔ دیکھیں، میں آخری بات ہے کہ ان سے صرف ان کے کوشش کروں گا ان کو سمجھ آ جائے، پوری دنیا، یورپ، ہندوستان، امریکہ، قوموں کی زندگی میں ایک ٹائم آتا ہے وہ لڑ کے جھگڑ کے وہ بیٹھتے ہیں، سوچتے ہیں ویئر از دی رانگ، کدھر غلطی جا رہی ہے، اور درست کرتے ہیں اور پھر ترقی کی طرف جاتے ہیں۔ مسلسل حکومتیں ٹوٹ رہی ہیں، بن رہی ہیں، ٹوٹ نہیں، کبھی ترقی ہو سکتی ہے؟ آپ نے کبھی اس پہ سوچا؟ آپ صرف جب حکومت میں ہوتے ہیں تب آپ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، آپ نے کبھی نہیں دیکھا یہ ملک بھی ہمارا ہے، کبھی تھوڑا سا آ کے یہ نیچے آ کے سوچے اس ملک کو بھی تو بچانا ہے، ہمیشہ حکومت بچانے کی بات کرتے ہیں۔ میں ان کو صرف گزارش ہی کر سکتا ہوں کہ عقل کے نام میں آئین اور قانون کی آزاد عدلیہ ہمارے لیے نہیں، کسی ایک جماعت کے لیے نہیں، حکومت یا اپوزیشن کے لیے نہیں، تمام پاکستان اور اس میں بسنے والے ہر فرد کے لیے ایک لائف لائن ہے۔ اب تبدیل کرنا ہوگا ہمیں عدلیہ کو مضبوط بنانا ہوگا، انڈیپینڈنٹ بنانا ہوگا تاکہ رول آف لا پریویل کرے۔ بہت شکریہ۔ طیبہ راجہ، عائشہ بھٹا، ختیجہ شاہ، بتھیروں ہمارے ہزاروں ورکر پڑے میں، شہریار افریدی، علی محمد خان، اسد کیسر، شیر افضل مروت، جنید اکبر، عامر ڈوگر، آج ہمارے امیر سلطان کو اٹھا لیا جنگ سے 3 دن ہو گئے ہمارے ایم این اے۔ کیوں؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے بولا کہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں وہ اپنی مرضی کی پارٹی جوائن کر لیں، سپریم کورٹ نے بولا ہے۔ اور جواب کون دیتا ہے؟ راجہ سکندر سلطان، پتہ نہیں وہ ان کو بھی بائیڈن صاحب نے لگایا ہوگا، کہتے جی یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کیسے ہے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ بلہ چھین لیا، ہمارے کاغذ چھین لیے، تجویز کنندہ تائید کنندہ چھین لیا، زندگیاں ہماری چھین لی، ہمارے ورکر چھین لے، اور کیا چھیننا ہے؟ اب جو آج پریس کانفرنس ہوئی ہے اس سے بہت لوگوں نے بات کی، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گی، بٹ یہ یاد رکھیں بات، ابھی صنم جاوید کا کیس ہو رہا ہے ہائی کورٹ میں کہ وہ بلوچستان نہیں جائے گی کیونکہ ہوئی